नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा जअलना मिनल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला के इज़्न से आज हम अपना 18वां पारा शुरू करने जा रहे हैं और इसमें हम 3 सूरतों को पढ़ेंगे। सूरह मोमिनून है, उसके बाद सूरह नूर है एंड सूरह फुरकान। सूरह मोमिनून और सूरह नूर तो कंप्लीट हो जाएंगी इंशाल्लाह, लेकिन सूरह फुरकान की पहली 20 आयत की हो सकेगी, तर्जुमा हो सकेगा आज। तो सूरह मोमिनून जो है, क्योंकि हमारा ये जो ग्रुप चल रहा है अभी सूरतों का, उसमें यानी फोर्थ ग्रुप जो हमारा चल रहा है, उसमें ये लास्ट मक्की सूरत है और उसके बाद एक मदनी सूरत है जो कि सूरह नूर है, फिर ये ग्रुप कंप्लीट हो जाएगा। सूरह मोमिनून दरमियानी मक्की दौर की सूरत है और अभी सख्त कशमकश का दौर है, लेकिन जो फिजिकल परसिक्यूशन वाला दौर है वो अभी शुरू नहीं हुआ, लेकिन जुल्म सितम का आगाज हो चुका है। पहली कुछ आयात की मैं तिलावत रखूंगी आपके सामने। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी स्वलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़वी मुअरिदून वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन फमन इब्तगा वराअ ज़ालिक फ़उलाइक हुमुल आदून वल्लज़ीना हुम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन वल्लज़ीन हुम अला सलवातिहिम युहाफ़िज़ून उलाइक हुमुल वारिसून अल्लज़ीन यरिसूनल फ़िरदौस हुम फ़ीहा ख़ालिदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये 11 जो फर्स्ट 11 आयात है मैंने वो पढ़ी हैं आपके सामने और इसकी एक वजह है। पहले हम एक थोड़ी सी तमहीद इसकी देख लेते हैं कि क्या इम्पोर्टेंस है इनकी। अल्लाह ताला पर ईमान लाने के बाद एक मोमिन की जिंदगी के अमली और इखलाकी पहलू कैसे होने चाहिए, तो पहली 11 आयत जिसकी मैंने अभी तिलावत की है ये उसकी तफसील पेश करती है। और इसी तरह का मजमून इंशाल्लाह हम सूरह मारिज में भी पढ़ेंगे और थोड़ा सा टच हमें सूरह फुरकान में भी मिलेगा इंशाल्लाह कल। तो एक इस्लामी मुआशरे में सबसे पहले एक फर्द की सीरत व किरदार अहम है। अगर उसकी सीरत व किरदार में ये पहलू मौजूद होंगे जो इन आयात में मौजूद हैं, तो जिस तरह से ईंट ईंट मिलकर इमारत बनती है, तो इसी तरह मुसलमानों के मिलने से एक मुसलमान के मिलने से एक पूरा मुआशरा बन जाता है। और अगर उन सारे मुसलमानों के अंदर, मोमिनीन के अंदर ये वाली क्वालिटीज मौजूद होंगी, तो वो मुआशरा एक मिसाली मुआशरा होगा। सही मानों में फिर कहा जा सकेगा कि ये एक इस्लामी मुआशरा है। तो इनका तर्जुमा देख लेते हैं पहले। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। यकीनन फलाह पाई है ईमान लाने वालों ने, यानी मोमिनीन ने फलाह पाई है जो अल्लाह ताला के ऊपर ईमान लाते हैं। फलाह का लफ्ज जो है फा लाम हा से है और इसका मतलब होता है फाड़ना, भी इसका मतलब होता है जैसे बीज का फट के कोम्पल का बाहर आ जाना। तो जो मोमिन होता है ना, वो भी जब तक इंसान उस वक्त तक मोमिन नहीं बन सकता जब तक कि वो अपने शेल को फाड़ के, जो उसने बनाया हुआ है किसी भी वजह से, उसको फाड़ के बाहर ना अपनी ट्रू सेल्फ को रिवील ना करे, तो वही मोमिन बनता है। और वो जब शेल फटता है तो फिर कौन कौन सी क्वालिटीज उसके अंदर होनी चाहिए, उसकी बात आ रही है। जो अपनी नमाज में खुशू इख्तियार करते हैं, 7 खसूसियात है, नोट करते जाना है। लगवियात से दूर रहते हैं, ज़कात के तरीके पर आमिल होते हैं, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं सवाए अपनी बीवियों के और उन औरतों के जो उनकी मिल्के यमीन में हो कि उन पर महफूज ना रखने में वो काबिल मलामत नहीं है। अलबत्ता जो उसके अलावा कुछ और चाहें वही ज्यादती करने वाले हैं।
اپنی امانتوں اور اپنے عہد و پیمان کا پاس رکھتے ہیں اور اپنی نمازوں کی محافظت کرتے ہیں، یہی لوگ ہیں، وہ وارث ہیں جو میراث میں فردوس پائیں گے اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ یعنی فردوس کیا ہے؟ جنت کا ایک اعلیٰ مقام۔ تو آبجیکٹو کیا ہے ہمارا؟ یعنی کہ کس منزل مقصود تک ہم نے پہنچنا ہے، وہ کیا ہے؟ فردوس۔ اب اس فردوس کو یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں دوسری طرف سے کہ فلاح، تو فلاح جو بھی فلاح پائے گا وہ فردوس کا وارث ہو جائے گا۔ تو کس طرح سے پھر اچیو ہوگا یہ والا گول؟ تو سمپل جواب ہے کہ مومن بننے سے۔ لیکن پھر ایک اور سوال کہ کس طرح کا مومن؟ تو مومن کس طرح کا ہونا چاہیے جو فردوس کا وارث ہوگا؟ تو اللہ تعالیٰ نے ایک لسٹ دے دی ہے ہمیں، اور دیکھیں کوئی بہت لمبی چوڑی لسٹ نہیں ہے، صرف 7 خصوصیات ہیں جن کے اوپر کام کرنا ہے۔ دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ہے وہ۔ نماز میں خشوع اختیار کرتے ہیں۔ نماز کا تو ہمیں پتہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا اقیم الصلاۃ لذکری، میرے ذکر کے لیے نماز قائم کرو۔ خشوع کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی کا اظہار کرنا، یعنی جھکاؤ۔ صرف بیرونی جھکاؤ نہیں ہوگا، اندرونی جھکاؤ بھی ہوگا، جسمانی اعضاء پرسکون ہوں گے۔ یہ احساس ہوگا کہ میں کس کے سامنے کھڑی ہوں یا کھڑا ہوں، اور کیا میرا کنیکشن اللہ تعالیٰ سے بن رہا ہے یا نہیں بن رہا۔ اگر بن رہا ہے تو یہ ساری چیزیں موجود ہیں، تو نماز میں خشوع آ گیا ہے۔ تو نماز میں مومنین کی پہلی صرف نماز میں خشوع اختیار کرتے ہیں۔ دوسری چیز، لغویات سے دور رہتے ہیں۔ لغویات کیا ہوتی ہیں؟ ضروری نہیں ہے یہ گناہ کے کام ہو، یہ ضروری نہیں ہے، ہاں، لیکن یہ وہ کام ضرور ہیں جن میں وقت ضائع ہوتا ہے۔ اب کیونکہ وقت بہت زیادہ ایک بہت قیمتی سرمایہ ہے انسان کے لیے، خاص طور پر مومن کے لیے، کیونکہ زندگی پہلے ہی بہت شارٹ ہے۔ اگر اس میں وہ ایسے کاموں میں اپنا وقت ضائع کرے گا جن کی کوئی اہمیت نہیں ہے، جن کی کوئی پروڈکٹیوٹی نہیں ہے، جن کا کوئی فائدہ نہیں ہے، تو آپ خود سوچیں کہ زندگی کا کتنا وقت ہم ان چیزوں میں ویسٹ کریں۔ اگر ہم اپنی 24 گھنٹوں کے 4 حصے بنے تو کتنا 6 گھنٹے میں ڈیوائڈ ہوگا۔ تو آپ دیکھیے کہ ان 4 حصوں میں ہم کیا کیا کر رہے ہیں۔ ایک تو ہم سو رہے ہیں، پھر ہم اپنی جابس پہ جا رہے ہیں، لیکن باقی کے ٹائم میں ہم کیا کر رہے ہیں؟ تو ہم نے اپنا ٹائم دیکھنا ہے، اور یہ بھی دیکھنا ہے کہ ایسی کون سی چیزیں ہیں جن میں میں انوالو ہوں، اپنا بھی، کیونکہ ہم نے ساتھ ساتھ سیلف انالیسس کرنا ہے، جو کہ لغویات کے زمرے میں آتی ہیں، جو کہ میرا وقت ضائع کر رہی ہیں۔ تو مومن جو ہے نا، ان کی خصوصیت ہے کہ وہ لغویات سے دور رہتے ہیں، زکوٰۃ کے طریقے پر عامل ہوتے ہیں۔ یعنی زکوٰۃ کا مطلب تزکیہ نفس بھی ہے، پاک کرنا بھی ہوتا ہے۔ زکوٰۃ کا مطلب پاک کرنا، نہ صرف اپنے مال کو پاک کرنا جس میں سے کچھ حصہ نکال کے دیا جاتا ہے، بلکہ اپنے نفس کو بھی پاک کرنا۔ تو یہ ہے کہ وہ اس طریقے پر، یعنی اپنے نفس کا تزکیہ بھی کرتے رہتے ہیں اور اپنے مال کو بھی پاک کرتے رہتے ہیں۔ عامل ہوتے ہیں کا لفظ استعمال کیا گیا ترجمے میں بھی، اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک دفعہ یہ کام کر کے چھوڑ نہیں دیتے، اس میں تسلسل رکھتے ہیں۔ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، سیکس ڈسپلن۔ اور اس کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے فلفلمنٹ کا بتایا ہے، کیا سوائے اپنی بیویوں کے اور ان عورتوں کے جو ان کی مل کے زمین میں ہوں۔ یعنی بیویاں اور ساتھ میں لونڈیاں، مل کے زمین کیا ہے؟ ہاتھوں کی، دائیں ہاتھ کی ملکیت۔ جو لونڈیاں اب تو یہ ویلڈ نہیں ہوگا، فی الحال ویلڈ نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے بعد میں کبھی ہو، لیکن پہلے تھا۔ تو ان خواتین کے ساتھ بھی اگر تعلقات رکھتے ہیں، ان کے ساتھ بھی جو اولاد ہوتی ہے بالکل جائز اولاد ہوتی ہے، تو ان کے اوپر کوئی ملامت نہیں ہے۔ البتہ جو کچھ اس کے علاوہ وہ چاہیں، وہ زیادتی کرنے والے، اس کے علاوہ جس بھی طریقے سے وہ اپنی اس ڈیزائر کو پورا کریں گے، وہ حد سے تجاوز کریں گے اس وقت۔ اس کے بعد مومنین کیسے ہوتے ہیں، یا پھر کہا جا سکتا ہے فلاح پانے والے مومنین کیسے ہوتے ہیں؟ اپنی امانتوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ امانت کیا ہے؟ کہ کسی نے ہمارے پاس کوئی چیز رکھوائی، تو ایک ٹائم کے لیے، تو جب اس نے مانگی تو ہم نے اس کو دے دی، یہ سمپل سی ڈیفینیشن ہے۔ لیکن اس کے علاوہ دیکھیے کہ وہ کوئی اگر آپ کو ہمیں اپنا راز دیتا ہے، تو ہم اس کی راز کی بھی حفاظت کرتے ہیں۔ کسی کا کوئی برا پہلو ہم دیکھ لیتے ہیں، ہماری نظروں کے سامنے آ جاتا ہے، تو ہم وہ چھپاتے ہیں، ایکسپلائٹ نہیں کرتے اس کو۔ کہیں ہم کام کر رہے ہیں تو اپنی فرض کی ادائیگی میں کوتاہی نہیں کر رہے۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو امانتوں کے اندر آتی ہیں۔ اور اپنے عہد و پیمان کا پاس رکھتے ہیں، یعنی اپنی کمٹمنٹس کو نبھاتے ہیں، چاہے وہ نکاح کی کمٹمنٹ ہے یا کوئی اور کمٹمنٹ ہے۔ جیسے پہلے بھی ذکر ہوا کہ معاشرہ پورا چل ہی کمٹمنٹس کے اوپر رہا ہوتا ہے، تو چاہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کمٹمنٹ ہے، اس کے ساتھ وعدہ ہے، یا انسانوں کے ساتھ وعدہ ہے، یا گورنمنٹ کے ساتھ وعدہ ہے، وہ اپنا وعدہ پورا کرتے ہیں۔ پھر کیا کرتے ہیں؟ اور اپنی نمازوں کی محافظت کرتے ہیں، یعنی محافظ ہیں اپنی نمازوں کے۔ محافظت میں کیا شامل ہوگا؟ کہ وقت پر ادا کرتے ہیں،
اور پوری نمازیں ادا کرتے ہیں، وقت پر ادا کرتے ہیں، ان کے پورے سنن اور شرائط کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ پھر یہ ہے کہ چھوڑ نہیں دیتے، تسلسل رکھتے ہیں اس کے اوپر، دوام رکھتے ہیں ان کے اوپر۔ اور پھر نماز کا ایک پورا نظام کمیونٹی میں، کیونکہ اقیم الصلاۃ کا حکم آتا ہے، تو نمازوں کا نظام جو باجماعت نظام ہے نماز کا، اس کو قائم کرتے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ 7 خصوصیات ہیں۔ اگر یہ خصوصیات کسی کے اندر موجود ہیں اور وہ مومن ہے، بیسک شرط تو مومن ہونا ہے، تو وہ کیا ہے، وہ وارث ہو سکتے ہیں اس جنت کے جس کا نام فردوس ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہم سب کو اس کا حصہ اس میں شامل کرے، اور ان چیزوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ڈیمانڈ کوئی بہت زیادہ لمبی چوڑی نہیں ہے، اور ہم فردوس کے مالک بن سکتے ہیں۔ تو یہ پہلی 11 آیات ہیں، اس میں مومنین کی صفات بتائی گئی ہیں کہ ایک مومن کو کیسا ہونا چاہیے۔ آگے 12 سے 22 تک کا ایک مضمون، یعنی ایسے لوگوں کی بات کہ جو نہیں مانتے قرآن کو، دعوت دی جا رہی ہے، اثر ہی نہیں ہو رہا، مذاق اڑائے جا رہے ہیں، تو ان کو اپنے نفسوں سے بھی اور کائنات کی نشانیوں پر غور کروا کر ایک دعوت کا انداز ہے جو کیا جا رہا ہے یہاں پہ۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا۔ ہم نے انسان کو مٹی کے ست سے بنایا۔ ست ہوتا ہے جوس، یعنی انسان جو کچھ کھاتا ہے وہ مٹی میں سے ہی آتا ہے، چاہے وہ گوشت کھا رہا ہے، کیونکہ جو گوشت ہم کھا رہے ہیں اس کا سورس، یعنی کہ جو اینیملز ہم کھا رہے ہوتے ہیں ان کا سورس بھی مٹی میں سے نکل رہا ہے، نباتات ہیں، اور ڈائریکٹ ہم نباتات بھی کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو ان بوتھ کیسز مٹی کا ہی اثر ہے ہمارے اندر، تو ہماری وہ مٹی کے ست سے بنایا انسان کو۔ ست کا مطلب ہے کہ وہ جو ریپروڈکٹیو مٹیریل ہے جو انسان کے اندر موجود ہوتا ہے، تو اصل میں وہ اس کے اندر مٹی کا ساتھ موجود ہے، یعنی جو بھی نیوٹرینٹس جو ہم مٹی سے لے رہے ہیں وہ اس کے اندر موجود ہے۔ پھر اسے ایک محفوظ جگہ ٹپکی ہوئی بوند میں تبدیل کیا، پھر اس بوند کو لوتھڑے کی شکل دی، پھر اس لوتھڑے کو بوٹی بنایا، پھر بوٹی کی ہڈیاں بنائی، پھر ہڈیوں پر گوشت چڑھایا، پھر اسے ایک دوسری ہی مخلوق بنا کر کھڑا کر دیا۔ عربی ٹیکسٹ دیکھیے تھوڑا سا اندازہ کرتے ہیں۔ آیت نمبر 13 سے شروع کیجئے۔ ثم جعلناہ نطفہ، پہلے نطفہ تھا۔ نطفہ کیا ہوتا ہے؟ ریپروڈکٹیو مٹیریل ان مین، منی کی بوند۔ منی کی بوند ٹپکائی جاتی ہے رحم مادر میں، قرار مکین وہ جگہ ہے، ٹھیک ہے، رحم مادر، منی کی بوند ٹپکائی گئی رحم مادر میں۔ ثم خلقنا النطفہ، پھر کیا بن گئی وہ بوند، وہ نطفہ بن گیا کس میں؟ علقہ، علقہ بن گیا۔ علقہ کیا ہے؟ زائگوڈ۔ زائگوڈ جب یعنی کہ اسپرم اور ایگ جب ملتے ہیں آپس میں تو ایک فیوژن ہوتی ہے، تو اس کے نتیجے میں زائگوڈ بنتا ہے۔ فخلقنا العلقۃ، پھر ہم نے علقہ کو کیا بنا دیا؟ مضغہ۔ مضغہ کیا ہے؟ کہ وہ جو پھر وہ یوٹرائنل وال کے ساتھ نا اٹیچ ہو جاتا ہے، چپک جاتا ہے جونک کی طرح، یعنی جس طرح سے جونک چپک جاتی ہے نا باڈی کے ساتھ، خون چوستی ہے، تو وہ بھی جو زائگوڈ تھا اب وہ مضغہ بن گیا، وہ چپک گیا۔ فخلقنا المضغۃ العظام، اب اس مضغہ میں پھر آگے فردر گروتھ شروع ہوتی ہے، اور اس گروتھ میں اللہ تعالیٰ کیا بتاتے ہیں کہ ہم اس کی پھر ہڈیاں بناتے ہیں، پھر اس کے اوپر گوشت چڑھاتے ہیں، اور بڑی خوبصورت بات، پھر ہم اسے ایک دوسری ہی مخلوق بنا کر کھڑا کر دیا، دوسری مخلوق۔ یہ سارے جو پروسیسز ہیں نا جو بھی میں نے آپ کو ایکسپلین کیے ہیں، یہ سارے جانوروں میں ہوتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر ایک ڈفرنس کیا ہے، کیا؟ اس کے اندر پھر اپنی روح میں سے پھونکا ہے۔ تو اللہ نے جو اپنی روح میں سے پھونکا ہے نا، تو اب وہ جو اندر جنین تھا، اب وہ کوئی اور ہی مخلوق بن گیا ہے، اب وہ کیا ہو گیا؟ اب وہ انسان بن گیا ہے، روح ربانی کی وجہ سے وہ انسان بن گیا۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین، پس بڑا ہی بابرکت ہے اللہ سب کاریگروں سے اچھا کاریگر۔ پھر اس کے بعد تم کو ضرور مرنا ہے، اور قیامت کے روز یقیناً تم اٹھائے جاؤ گے۔ دیکھیں زندگی کا یہی سفر ہے کہ بچہ پیدا ہوتا ہے، جو بھی اس کی سٹیجز ہیں ہمیں اللہ تعالیٰ نے بتا دی ہیں، ہمیں خود بھی پتا ہے، اس کے بعد جو زندگی کی سٹیجز ہیں وہ بھی ہمیں پتا ہے، لیکن جتنا بھی لمبا ٹائم ہو آخر ایک دن جانا ہے۔ اور تمہارے اوپر ہم نے 7 راستے بنائے، تخلیق کے کام سے ہم کچھ نابلد نہ تھے، یعنی 7 راستے کیا یہ متشابہات میں ہے، اگر یہ 7 آسمان ہے یا پھر کچھ اور ہے، بہرحال اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے اس کے بارے میں، لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم تخلیق کے کام سے نابلد نہ تھے، مطلب اس کا ترجمہ یہ ہو سکتا ہے کہ مخلوقات کی طرف سے ہم غافل نہیں تھے اور نہ ہی ہیں، یعنی پوری جو جتنی بھی تخلیق ہوئی ہے وہ ایسے نہیں ہوئی کہ تجربہ کیا اللہ تعالیٰ نے پہلی دفعہ، نہیں ایسا نہیں ہوا، بلکہ اس کو پورا عبور حاصل تھا اپنے کام کے اوپر، اس عبور یعنی اس کی جو کاملیت تھی، اس کی جو پرفیکشن تھی اپنے کام کو، اپنی سکل کو لے کے، تخلیق کے کام کو لے کے،
وہ پوری کی پوری اللہ تعالیٰ نے سموئی ہے اپنی تخلیق کے اندر. ایسا نہیں جیسے ہم لوگ بناتے ہیں نا، کوئی کھانا بنانا شروع کرتے ہیں تو کوئی نئی ریسیپی ٹرائی کرتے ہیں تو ہم پہلے کوئی تجربہ کرتے ہیں، نہیں ٹھیک ہوتا، پھر دوسرا تھوڑا بہتر ہوتا ہے اور تیسرا تھوڑا بہتر. نہیں، یہ چیز نہیں ہے، پہلی دفعہ ہی پرفیکشن. کیوں؟ کیونکہ یہ کام کوئی انسان نہیں کر رہا، یہ رب کر رہا ہے. اور آسمان سے ہم نے ٹھیک حساب کے مطابق ایک خاص مقدار میں پانی اتارا اور اس کو زمین میں ٹھہرایا. ہم اسے جس طرح چاہیں غائب کر سکتے ہیں. پھر اس پانی کے ذریعے ہم نے تمہارے لیے انگور اور کھجور اور انگور کے باغ پیدا کر لیے. تمہارے لیے ان باغوں میں بہت سے لذیذ پھل ہیں، ان سے تم روزی حاصل کرتے ہو. اور وہ درخت بھی جو ہم نے پیدا کیا تور سینا سے نکلتا ہے، تیل بھی لیے ہوئے اگتا ہے اور کھانوں کے لیے سالن بھی ہے. زیتون کی بات کر رہی ہیں، ہو رہی ہے، پھل بھی کھایا جاتا ہے اس کا، سیلڈ میں بھی یوز ہوتا ہے. تیل بھی لیے ہوئے، یعنی اس میں اس کا آئل، اولیو آئل. اور ڈپس دیکھیں، سالن بھی ہے تو ڈپس ہوتے ہیں نا، جو ہم نے دیکھا کہ ریسٹورینٹس میں بھی صرف اولیو آئل پڑا ہوتا ہے تاکہ لوگ اس کے اندر ڈپ کریں. یا پھر کبھی فاسٹ فوڈ کے آؤٹ لیٹس میں جائیں تو برگر وغیرہ کے اندر بھی ایک پروویژن ہوتی ہے کہ اگر ہم اس کے اندر اولیو آئل ڈلوانا چاہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ تمہارے لیے مویشیوں میں بھی ایک سبق ہے. ان کے پیٹوں میں جو کچھ ہے اس میں سے ایک چیز یعنی دودھ ہم تمہیں پلاتے ہیں. تمہارے لیے ان میں بہت سارے دوسرے فائدے ہیں. تم ان کو کھاتے ہو اور ان پر اور کشتیوں پر سوار کیے جاتے ہو. تو یہ سارے دلائل اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں کہ یہ چیزیں ہیں، تم غور کرو. تم غور کرو گے، غور کی آنکھوں سے دیکھو گے تو تمہیں مشکل نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ کی ذات تک پہنچنے کے لیے. آگے آیت نمبر 23 سے 50 تک اللہ تعالیٰ کی سنت آ رہی ہے. یہاں پہ کیا سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت کا انتظام کیا، انبیاء بھیجے. اب اس کے بعد لوگوں نے ان کو جھٹلایا تو پھر ان کا کیا انجام ہوا. ایک تو یہ، اور دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ ایمان لے آتے ہیں یعنی مومن ہو جاتے ہیں پھر ان کا بھی امتحان لیا جاتا ہے. وَلَقَدْ آیت نمبر ہے 23. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف بھیجا. اس نے کہا، اے میری قوم کے لوگوں، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے. کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ دیکھیے، مکی صورتوں میں ایک خاص چنک ہے کہ جس میں ہمیں انباء و رسل اور قصص الانبیاء ملتے ہیں. اس کی قوم کے جن سرداروں نے ماننے سے انکار کیا وہ کہنے لگے، یہ شخص کچھ نہیں ہے مگر ایک بشر تم ہی جیسا. اس کی غرض یہ ہے کہ تم پر برتری حاصل کرے. اللہ کو اگر بھیجنا ہوتا تو فرشتہ بھیجتا. یہ بات تو ہم نے کبھی اپنے باپ دادا کے وقتوں میں سنی ہی نہیں. کہ کیا نہیں سنی کہ کوئی انسان رسول بن کے آیا؟ کچھ نہیں، بس اس آدمی کو ذرا جنون لاحق ہو گیا ہے. یعنی انبیاء کو مجنون کہہ رہے ہیں. مجنون کون ہوتا ہے؟ جو اپنی سینٹی لوز کر چکا ہوتا ہے، جو دماغی توازن کھو چکا ہوتا ہے اپنا. کچھ مدت اور دیکھ لو، یعنی انتظار کر لو، ہو سکتا ہے کہ ان کا جنون کام ہو جائے. نوح نے کہا، قال رب انصرنی بما کذبون. اب یہ کیا ہے کہ جھٹلائے جانے کی وجہ سے یہ اس اینگل سے ہم دیکھ رہے ہیں ابھی. نوح نے کہا، پروردگار، ان لوگوں نے جو میری تکذیب کی ہے، تکذیب کا مطلب ہے جھٹلانا، اس پر اب تو ہی میری نصرت فرما. ہم نے اس پر وحی کی کہ ہماری نگرانی میں اور ہماری وحی کے مطابق کشتی تیار کر. پھر جب ہمارا حکم آ جائے تو اور وہ تنور ابل پڑے تو ہر قسم کے جانوروں میں سے ایک ایک جوڑا لے کر اس میں سوار ہو جا. اپنے اہل و عیال کو بھی ساتھ لے، سوائے ان کے جن کے خلاف پہلے فیصلہ ہو چکا ہے. اور ظالموں کے بارے میں مجھ سے کچھ نہ کہنا، یہ سب غرق ہونے والے ہیں. پھر جب تو نے ساتھیوں سمیت جب تو اپنے ساتھیوں سمیت کشتی پر سوار ہو جائے تو کہنا، الحمد للہ الذی نجانا من القوم الظالمین وقل ربی انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین. شکر ہے اس خدا کا جس نے ہمیں ظالم لوگوں سے نجات دی. اور کہنا کہ پروردگار مجھ کو برکت والی جگہ پہ اتار، تو بہترین جگہ دینے والا ہے. یعنی ایک خوبصورت دعا ہے منزل پر اترنے کی. جب انسان منزل پر اترے تو یہ والی دعا کرے. بہت خوبصورت دعا ہے، اس کو ہم اپنی دعاؤں کا حصہ بھی بنا سکتے ہیں. تو جب قوم نہیں مانی تو کیا ہوا؟ اس قصے میں بڑی نشانیاں ہیں اور آزمائش تو ہم کر کے ہی رہتے ہیں. تو کیا نشانیاں کہ قوم نہیں مانی تو انبیاء کو یعنی انہوں نے جھٹلایا تو انہوں نے اپنا انجام دیکھ ہی لیا. ان فی ذلک لآیات ان کننا لمبتلین ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرین. اس کے بعد ہم نے ایک دوسری دور کی قوم اٹھائی، پھر ان میں خود انہی کی قوم کا ایک رسول بھیجا. اب نام نہیں لیا قوم کا کہ کون سی تھی، مگر عاد تھے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ نوح علیہ السلام کے بعد عاد آئے تھے. اور رسول بھیجا کہ اللہ کی بندگی کرو، تمہارے لیے اس کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے. کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ اس کی قوم کے جن سرداروں نے ماننے سے انکار کیا اور آخرت کی پیشی کو جھٹلایا. ہم نے دنیا کی زندگی میں جن کو ہم نے دنیا کی زندگی میں آسودہ کر رکھا تھا وہ کہنے لگے، یہ شخص کچھ نہیں ہے مگر ایک بشر تم ہی جیسا. جو کچھ تم کھاتے پیتے ہو وہی یہ کھاتا ہے، جو کچھ تم پیتے ہو وہی یہ پیتا ہے. اگر تم نے اپنے ہی جیسے ایک بشر کی اطاعت قبول کر لی تو تم گھاٹے میں رہے.
हालांकि ये बात नहीं होती। असल में बहुत सारी मामलात ऐसे हैं जिसमें हम लोगों की इताअत कर रहे होते हैं, उस लेवल पे नहीं कि शिर्क हो खुदा ना खास्ता, लेकिन देखिए हम एक्सपर्ट्स की ओपिनियन लेते हैं ना, जैसे हम बीमार हैं तो डॉक्टर के पास जाते हैं, कोई कानूनी मसला है, कौन कानूनी पेचीदगी है तो वकीलों के पास जाते हैं, या फिर बच्चों की कोई करियर बनाने की बात है तो करियर काउंसलर्स के पास जाते हैं, तो इंसान लोगों से रहनुमाई लेता है। ये तुम्हें इत्तला देता है कि जब तुम मर कर तो इसलिए ये तो नहीं जा सकता, ये आर्ग्यूमेंट तो गलत है जो वो दे रहे हैं। ये तुम्हें इत्तला देता है कि जब तुम मर कर मिट्टी हो जाओगे और हड्डियों का पिंजर बंद कर रह जाओगे, उस वक्त तुम कब्रों से निकाले जाओगे। बईद, बिल्कुल बईद, बईद का मतलब है दूरी। ये वादा जो तुमसे किया जा रहा है, जिंदगी कुछ नहीं है मगर बस यही दुनिया की जिंदगी, यही हमको मरना और जीना है, और हम हरगिज उठाए जाने वाले नहीं है। ये शख्स खुदा के नाम पर महज झूठ गढ़ रहा है, हम और हम कभी इसको मानने वाले नहीं हैं। यानी क्या लोग हैं जो अल्लाह अल्लाह ताला की जात के ऊपर भी नहीं मान रहे, और अंबिया के ऊपर भी उनको भी झुटला रहे हैं, उनकी तकजीब कर रहे हैं। रसूल ने कहा कौल रब्बी उनसुरनी बिमा कज़्ज़बून, वही देखें, वही वाली आयत वापस आई है जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के केस में आई थी, वही ये बिल्कुल वही आयत है, कोई फर्क नहीं। रसूल ने कहा परवरदिगार, इन लोगों ने जो मेरी तकजीब की है, इस पर तू ही मेरी नुसरत फरमा। जवाब में इरशाद हुआ करीब है वो वक्त जब ये अपने किए पर पछताएंगे। आखिरकार ठीक ठीक हक के मुताबिक एक हंगामा अजीम ने इनको आ लिया और हमने इनको कचरा बनाकर फेंक दिया। दूर हो जाओ जालिम कौम। फिर हमने इनके बाद दूसरी कौमें उठाई, इसके बाद वो समूद आए थे, हजरत सॉलेह अलैहिस्सलाम की कौम। कोई कौम ना अपने वक्त से पहले खत्म हुई ना इसके बाद ठहर सकी, यानी वक्त एक मुकर्रर था हर कौम का। फिर यानी एक्शन का एक वक्त अल्लाह ताला देता है, इंडिविजुअल लेवल पे भी और कौमियत की सतह पर भी। फिर हमने पै दर पे अपने रसूल भेजे, जिस कौम के पास भी उसका रसूल आया उसने उसे झुटलाया। यानी यहाँ पे हम हमारा फोकस क्या है कि कौमों ने अपने रसूलों को झुटलाया है, उनके ऊपर इल्जाम लगाया है कि जो किताब तुम पेश कर रहे हो वो झूठी है, तुम खुद से गढ़े हो। हम एक के बाद एक कौम को हलाक करते चले गए, हालांकि हत्ता कि इनको बस अफसाना ही बनाकर छोड़ा। फिटकार इन लोगों पर जो ईमान नहीं लाते। तुम अरसलना मूसा व अखाहु हारून बिआयातिना व सुल्तानिन मुबीन, आयत नंबर 45 सूरतुल अल मुमिनून। हमने मूसा और इसके भाई हारून को अपनी निशानियों और खुली सनद के साथ फिरौन और इसके अयाने सल्तनत की तरफ भेजा, मगर उन्होंने तकब्बुर किया और झुटलाने लगे, कहने लगे कि हम अपने ही जैसे दो आदमियों पर ईमान ले आए, और आदमी भी वो जिनकी कौम हमारी बंदी है, यानी जिनकी कौम हमारी गुलाम है, क्योंकि बनी इसराइल गुलाम की हैसियत से रह रही थी मिस्र के अंदर, और उनके ऊपर जो हुकूमत कर रहे थे वो फराइना थे। बस उन्होंने दोनों को झुटला दिया, फकज़्ज़बूहुमा फकानू मिनल मुहलकीन। बस उन्होंने दोनों को झुटला दिया और हलाक होने वालों में जा मिले। और मूसा को हमने किताब अता फरमाई ताकि लोग इससे रहनुमाई हासिल हासिल करें। वजअलना इब्नल वजअलना इब्न मरियम व उम्महु आयतन व आवैनाहुमा, और इब्ने मरियम और इसकी माँ को हमने एक निशानी बनाया, इनको एक सतह मुर्तफा पर रखा जो इत्मीनान की जगह थी, और इसमें चश्मे जारी कर दिए। अब इसके पास जो जो क्योंकि वो एक ही जैसा हाल है, तो यहाँ पे अब ये नहीं लिखा हुआ आगे इसकी डिटेल नहीं है कि फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब आए तो फिर उनके साथ उनकी कौम ने किस तरह से उनको झुटलाया, उसकी डिटेल यहाँ पर नहीं है। लेकिन उसकी डिटेल हजफ करने का मतलब ये है कि हम खुद समझते हैं कि क्या हुआ है, उनके साथ क्या हुआ। अब यहाँ पे फोर्थ पार्ट है 51 से 67 तक, और इसमें यह है कि अंबिया इकराम ने जो कुछ पेश किया वो एक ही दीन था, अजल से एक ही दीन आया है, लेकिन जो फॉलोअर्स थे, जो पैरोकार थे, फिर उन्होंने इस दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया, और फिर इस पर खुश हैं, जो भी टुकड़ा उनके हाथ में आ रहा है उसके ऊपर वो राजी हैं, और इनको अंजाम नजर नहीं आ रहा। तो लोगों के गलत नजरियात के ऊपर भी बात हो रही है। या अय्युहर रुसुलु कुलू मिन तय्यिबाति वअमलू सॉलिहा इन्नी बिमा तामलून अलीम, ए पैगंबरों खाओ पाक चीजें और अमल करो सॉलिह। इन सब पैगंबरों से ही बात की जा रही है कि पाक रिज्क खाओ और नेक अमल करो। तुम जो कुछ भी करते हो मैं उसको खूब जानता हूँ, ये तुम्हारी उम्मत एक ही उम्मत है और मैं तुम्हारा रब हूँ, बस तुम मुझी से डरो। यानी एक ही उम्मत कहने का मतलब है, उम्मत क्या होती है, ग्रुप ऑफ ऐसे लोगों का एक ग्रोह जिनका एक कॉमन गोल होता है, जो एक कॉमन गोल के लिए काम कर रही होती है, वो उम्मत होती है। तो अंबिया एक ग्रुप है, एक ग्रोह है लोगों का जिन्होंने एक ही कॉमन कॉज के लिए काम किया। सबसे पहले कि अल्लाह ताला ने उनको चुना अपने काम के लिए, और फिर उन्होंने अल्लाह ताला का ही पैगाम दुनिया में लोगों तक पहुंचाया, और वो पैगाम सिर्फ एक था, तौहीद का पैगाम। मगर
फ़क़त्तअू अम्रहुम बैनहुम ज़ुबरा, मगर बाद में लोगों ने अपने दीन को आपस में टुकड़े टुकड़े कर लिया, हर ग्रोह के पास जो कुछ है इसी में वो मगन है। अच्छा, छोड़ो तो छोड़ो उन्हें, डूबे रहे अपनी गफलत में एक वक्त खास तक, यानी अपनी मर्जी की चीजें इख्तियार कर ली हैं और जो जो मर्जी नहीं थी वो उसको छोड़ दिया है। अयहसबून अन्नमा नुमिद्दुहुम बिही मिन मालिन व बनीन, क्या ये समझते हैं कि हम जो उन्हें माल और औलाद से मदद दे रहे हैं तो गोया उन्हें भलाइयां देने में सरगर्म है? नहीं, असल मामले का उन्हें शऊर नहीं है। हकीकत में तो ये लोग अपने रब के खौफ से डरने वाले होते हैं। हकीकत में तो जो लोग अपने रब के खौफ से डरने वाले होते हैं, जो अपने रब की आयत पर ईमान लाते हैं, जो अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करते, और जिनका हाल ये है कि देते हैं और जो कुछ भी देते हैं, यानी खर्च करते हैं और जो कुछ भी खर्च करते हैं, और दिल उनके इस ख्याल से कांपते रहते हैं कि हमें अपने रब की तरफ पलटना है, वही भलाइयों की तरफ दौड़ने वाले और सबकत करके उन्हें पा लेने वाले हैं। दो किस्म के लोगों का, दो किस्म के ग्रोहों का तज़किरा हो गया। एक तो ये जिनको अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हम उनको माल भी दिए जा रहे हैं, औलाद भी दिए जा रहे हैं, तो वो, अब ये तो आजमाइश है, जैसे पहले बहुत दफा बात हुई। अब वो समझते हैं कि अल्लाह ताला उनको भलाई नहीं दिए जा रहा है, तो अल्लाह ताला कहते हैं नहीं, ऐसी बात नहीं है, असल में तुम्हें शऊर नहीं है कि तुम्हारे साथ क्या हो रहा है। और इन कंपैरिजन वो लोग जो अपने रब के साथ, रब से डरते हैं, आयात पर ईमान लाते हैं, शिरक नहीं करते, जो भी खर्च करते हैं, अब खर्च करते हैं, ये सारे काम कौन से नेकियों के काम है ना जो वो करते रहते हैं, लेकिन नेकियां करने के बावजूद दिल डर रहे हैं। क्यों डर रहे हैं दिल? ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला के बारगाह में इनको कबूलियत का दर्जा ही ना मिले, क्योंकि जिस रब के सामने हम अपना अमल पेश कर रहे हैं, वो किस क्वालिटी का काम है जो हम दे रहे हैं? क्या वाकई वो इस क्वालिटी का है जो उसके शायान शान हो? हम आपस में भी एक दूसरे को कुछ ना कुछ देते रहते हैं ना, लेकिन जैसे फ्रेंड्स में देते हैं तो और तरह की सोच के साथ देते हैं, अपने से किसी बड़े को देते हैं और तरह की सोच होती है, अगर कहीं अपने कोई बॉस वगैरह को देंगे तो जाहिर है और ही तरह की सोच होगी। तो ये तो बादशाहों के बादशाह के पास अपने अमल भेज रहे हैं, तो देखना चाहिए फिर हमें कि हम किस तरह के अमल भेज रहे हैं। अल्लाह ताला हमें बेहतरीन अमाल करने की तौफीक अता फरमाए, और वो ऐसे अमाल हों जो हमारा रब हमसे कबूल कर ले, क्योंकि उसने कह दिया है कि उसकी रहमत उसके गजब पर भारी है, वो अपनी रहमत की वजह से कबूल कर लेता है। वला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा वलदैना किताबुन यंतिकु बिलहक्कि वहुम ला युज़लिमून, और सॉरी, हम किसी शख्स को इसकी कुदरत से ज्यादा तकलीफ नहीं देते, और हमारे पास एक किताब है जो ठीक ठीक हाल बताने वाली है, यानी सारे का सारा जो कुछ उन्होंने काम किया होगा, नामा अमाल की बात हो रही है, वो सब कुछ बोल के बता देगी। और आपको पता है नामा अमाल बोलेगा भी, सिर्फ उस पर लिखा हुआ सामने नहीं आएगा, वो बोल के भी बताएगा। और लोगों पर बहरहाल जुल्म नहीं किया जाएगा, मगर ये लोग इस मामले से बेखबर हैं, यानी कि इस मामले से नामा अमाल को भूल गए हैं। और एक रवायत है कि नामा अमाल बोलकर गवाही देगा, इंसान कहेगा मैंने तो फलाना अमल भी किया था, वो क्यों, वो किधर है? तो वो कहेगा कि वो तो नहीं है, क्योंकि तुमने अपने अमाल, कुछ इस तरह के अमाल भी किए उस अमल के साथ कि वो अमल तो जाया हो गया, यानी तुमने खुद ही उसको डिलीट करवा दिया। यहाँ, और इनके अमाल भी उस तरीके से मुख्तलिफ हैं, यहाँ तक कि जब हम उनके याशों को अजाब में पकड़ लेंगे तो फिर वो डकराना शुरू कर देंगे, अब बंद करो अपनी फरियादो फुगा, हमारी तरफ से अब कोई मदद नहीं मिलनी। मेरी आयात सुनाई जाती थी तो तुम उल्टे पांव भाग भाग निकलते थे, अपने घुमंड में उसको खातिर में ही ना लाते थे, अपनी चौपालों में उस पर बैठकर बातें छांटते और बकवास किया करते थे। तो ये सारे काम तुम करते रहे हो। अब वो क़यामत वाले दिन उनका नक्शा क्या है कि अब तो वो जब शामत अमाल देखें तो चीखना चिल्लाना शुरू कर देंगे, तो अल्लाह ताला कहते हैं अब कोई नहीं तुम्हारी बात सुनने वाला। अब देखिए आयत नंबर आ गई है 68 पे हैं अभी हम। तो क्या इन लोगों ने कभी अफला यदब्बरुल कौला अम जाअहुम मा लम याति आबाअहुमुल अव्वलीन, तो क्या इन लोगों ने कभी इस कलाम पर गौर नहीं किया? तो यहाँ पर क्या है कि कुफार के रवैये पर तनकीद आ रही है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके जो अहले ईमान साथी हैं उनको तसल्ली दी जा रही है कि आप परेशान ना हो, और दो के दौर इसी तरह का है, लेकिन आप तसल्ली रखें कि आप लोग सिराते मुस्तकीम पर हैं, आप सही सिमत में जा रहे हैं। तो क्या इन लोगों ने कभी इस कलाम पर गौर नहीं किया, या वो कोई ऐसी बात लाया है जो कभी इनके असलाफ के पास ना आई थी? यानी ये तो नहीं कह सकते कि ऐसी बात तो कभी आई ही नहीं, क्योंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ये पैरोकार थे, अपने आप अपनी जड़ें उधर जोड़ते थे। फिर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, उसके बाद हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैगंबर थे जो कि जाहिर है कि मक्का में ही थे। तो ये बात इन्होंने, ये बात ये नहीं कह सकते, या ये अपने रसूल से कभी वाकिफ ना थे,
कि उससे बिदकते हैं। यानी 40 साल एक बंदे ने उनके दरमियान गुजारे हैं, कोई अनजाना आदमी तो नहीं था उनके सामने जो जिसने नबूवत का दावा किया था, या ये इस बात के कायल है कि वो मजनून है, नहीं, बल्कि वो हक लाया है और हक की इनकी अक्सरियत को नागवार होता है, नागवार है। और ऐसा है भी, ये तो बिल्कुल एक सामने की बात है कि अक्सरियत जो है वो गुमान की पैरवी करती है, वो हक की पैरवी नहीं करती। और हक अगर कहीं इनकी ख्वाहिशात के पीछे चलता, वलवित्तबअल हक्कु अहवाअहुम लफसदतिस समावातु वल अर्द वमन फीहिन। और अगर हक इनकी ख्वाहिशात के पीछे चलता तो आसमान और जमीन और इसकी सारी आबादी का निजाम धर्म भरम हो जाता, नहीं, बल्कि हम इनका अपना ही जिक्र उनके पास आए हैं और वो अपने ही जिक्र से मुंह मोड़े। बहुत ही खूबसूरत आयात हैं दोनों ही, कि हक के मुतालबे और है और ख्वाहिशात नफ्स के मुतालबे कुछ और है। तो ये दोनों चीजें इकट्ठी नहीं हो सकती, एक ही मतलब को एग्जिस्टेंस नहीं हो सकता, हक और बातिल इकट्ठा नहीं रह सकता। वो क्या चाहते हैं कि कुरान जो भी पैगाम दे रहा है, चलें वो भी चलता रहे, लेकिन हमारी भी कुछ बातें जो है उसमें मान ली जाए। तो ऐसा नहीं होता, जब हक आता है तो वो जैसे हमने पहले पढ़ा था, तो वो बातिल का साथ तोड़ देता है उसके बाद। अब देखिए ये जो अभी आखिरी वाली आयत है, बल आतैनाहुम बिज़िक्रिहिम फहुम अन ज़िक्रिहिम मुरिदून, के नहीं, बल्कि हम इनका अपना ही जिक्र उनके सामने लाए हैं और वो अपने ही जिक्र से मुंह मोड़े। ये जो कुरान है ये हम इंसानों का ही जिक्र है, पहले भी बात हो चुकी है इस पे, कि हर चीज को वाजे करता है। ये वो आईना है जिसमें देखकर हमें पता चलता है कि हम कहाँ स्टैंड करते हैं। हम जैसे आयात पढ़ते जा रहे हैं, साथ साथ हम सिर्फ पढ़ और सुन नहीं रहे, हम बल्कि साथ साथ अपने आप को भी अवेलुएट करते जा रहे हैं। अच्छा ये चीज है, अल्लाह ताला ने कही है, अल्हम्दुलिल्लाह मुझ में है। अच्छा ये चीज मुझ में नहीं है, लेकिन अभी मेरे पास वक्त है, मैं अभी से नियत कर लेती हूँ कि ये क्वालिटी मैं अपने अंदर डालूंगी। तो जब हम नियत कर लेते हैं ना अच्छी नियत, तो वैसे तो अल्लाह ताला उस नियत का भी अजर लिख देते हैं। फिर उस नियत के फिर अल्लाह ताला से दुआ मांगे कि हमने, या अल्लाह मैंने इस नेक काम की नियत की है, अब इसको पूरा करने में तू मेरी मदद फरमा। अम तसअलुहुम खरजन फखराजु रब्बिका खैर व हुवा खैरुर राज़िकीन। क्या तू उन लोगों से कुछ मांग रहा है? तेरे लिए तो तेरे रब का दिया ही बेहतर है, वो बेहतरीन राज़िक है। तू तो इनको सीधे रास्ते की तरफ बुला रहा है, मगर जो लोग आखिरत को नहीं मानते वो राह रास्त से हट कर चलना चाहते हैं। यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि क्या ऐसा तो नहीं ना कि आप कोई कुछ उनसे मांग रहे हो कि मैं जो तुम्हें तबलीग कर रहा हूँ उसके ऊपर मुझे कुछ उजरत चाहिए। क्योंकि ऐसी बात हो तो जो सुनने वाले हैं उनको, उनके पास होता है ना कि अच्छा हमें तो पे भी करना है, तो ऐसी भी कोई बात नहीं है। क्योंकि आपको तो जो रिस्क दे रहा है वही वो रब ही है, जो बेहतरीन राज़िक है, वही हर एक को रिस्क देता है। आप तो उनको सीधे रास्ते की तरफ बुला रहे हैं, जो इन्हीं के फायदे की बात है। मगर जो लोग अब उसको, अब वही बात है कि चॉइस तो है। फिर अल्लाह ताला तो बता रहे हैं अपने रसूल के जरिए कि दो रास्ते कौन से हैं, फिर इंसान को अपनी मर्जी के ऊपर छोड़ दिया गया, जबरदस्ती तो की नहीं गई किसी के ऊपर। वलौ रहिमनाहुम वकशफना मा बिहिम मिनद्दुर्रि ललज्जु फी तुग़यानिहिम यामहून। अगर हम इन पर रहम करें तो वो तकलीफ जिसमें आजकल ये मुब्तला हैं दूर कर दें, तो ये अपनी सरकशी में बिल्कुल ही बहक जाएंगे। तो ये कौन सी तकलीफ में आजकल मुब्तला है? ये इशारा है उस कहत की तरफ जो मक्का में आया था और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत के बाद चंद साल तक रहा, और बहुत ही बुरा हाल हो गया था। अहले मक्का जो है वो बाल और ये चमड़ा और इस तरह की चीजें, मुर्दार भी खाने पे मजबूर हो गए थे। तो अल्लाह उसकी बात हो रही है कि अगर हम उस तकलीफ को दूर करें तो ये अपनी सरकशी में पहले ही इतने सरकश हैं, इतने तंग हालात हैं। जब तंग हालात होते हैं तो नेचुरली इंसान सोचता है कि मुझे अपने रब की तरफ रुजू करना चाहिए। जब भी कोई मुसीबत आती है इंसान पहले ना भी अपने रब की तरफ रुजू करे, लेकिन उस वक्त रुजू करता है। और ये वो लोग हैं जिनके बारे में मिसाल पहले भी आई है कि जब ये कश्तियों का सफर करते थे, उसमें हजकोले आते थे और तूफानी कैफियत होती थी, उस वक्त इनको बहुत याद नहीं आते थे, उस वक्त ये सिर्फ खालिस अल्लाह ताला को पुकारते थे। तो यहाँ पे क्या है, क्योंकि अभी तूफानी कैफियत नहीं है, लेकिन फिर भी एक मुश्किल वक्त गुजरा है, फिर भी अपनी सरकशी से बाज नहीं आ रहे। इनका हाल तो ये है कि हमने उन्हें तकलीफ में मुब्तला किया, ये फिर भी अपने रब के आगे ना झुके और ना आजी इख्तियार करते हैं। अलबत्ता जब नौबत यहाँ तक पहुंच जाएगी कि हम इन पर सख्त अजाब का दरवाजा खोल दें, तो यकयक तुम देखोगे कि इस हालत में ये हर खैर से मायूस हैं। हुवल्लज़ी ज़रअकुम फिल अर्दि व इलैहि तुहशरून, वो अल्लाह ही है
नहीं, ऊपर वाली आयत है, आयत नंबर 78। वहुवल्लज़ी अंशअ लकुमुस समअ वल अबसार वल अफइदा क़लीलन मा तशकुरून। वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें सुनने और देखने की कुव्वतें अता की और सोचने को दिल दिए। बार बार इन चीजों का जिक्र आता है, जैसे ही अल्लाह ताला अपनी कायनात की निशानियों के ऊपर गौर करवाते हैं तो बताते हैं कि कैसे गौर करना है, मगर तुम लोग कम ही शुक्रगुजार होते हो। वही है जिसने तुम्हें जमीन में फैलाया और उसी की तरफ तुम समेटे जाओगे। वही जिंदगी बख्शता है, वही मौत देता है। गर्दिशे लैलो नहार उसी के कब्जे कुदरत में है। क्या तुम्हारी समझ में ये बात नहीं आती? मगर ये लोग वही कुछ कहते हैं जो इनके पेशरू कह चुके हैं, यानी पिछली वाली कौम है, ये कहते हैं वही वाली बात, वही पुराना आर्गुमेंट। ये आर्गुमेंट तो इनसे हजम होते ही नहीं था ना। क्या जब हम मर कर मिट्टी हो जाएंगे और हड्डियों का पिंजर बन जाएंगे तो हमको फिर जिंदा करके उठाया जाएगा? हमने भी ये वादे बहुत सुने हैं और हमसे पहले हमारे बाप दादा भी सुनते रहे हैं। ये महज अफसाने, पुराने किस्से हैं। कुल लिमनिल अर्दु व मन फीहा इन कुंतुम तालमून। इनसे कहो, बताओ अगर तुम जानते हो कि ये जमीन और इसकी सारी आबादी किसकी है। ये जरूर कहेंगे सयकूलून लिल्लाह कुल अफला तदक्करून। वो जरूर कहेंगे अल्लाह की है। कुल मर रब्बुस समावाति सबई व रब्बुल अर्शिल अजीम। कहो अच्छा, कहो फिर तुम होश क्यों नहीं करते। इनसे पूछो सातों आसमान और अर्श अजीम का मालिक कौन है। ये जरूर कहेंगे अल्लाह। कहो फिर तुम डरते क्यों नहीं कि वो तुम्हारा रब है जिसने सात आसमान और जमीनें बनाई हैं। वो तुम्हें ये दावत दे रहा है और तुम्हें बिल्कुल भी डर नहीं लगता और तुम मान भी रहे हो। इनसे कहो, बताओ अगर तुम जानते हो कि हर चीज पर इख्तदार किसका है और वो कौन है जो पनाह देता है और उसके मुकाबले में कोई पनाह नहीं दे सकता। ये जरूर कहेंगे ये बात तो अल्लाह ही के लिए है, फिर कहाँ से तुमको धोखा लगता है। यानी हर बात का ही आप देखें एतराफ। तो जो अम्र हक है वो हम इनके सामने ले आए हैं और कोई शक नहीं कि ये लोग झूठे हैं। यानी हर बात का एतराफ कर रहे हैं कि कादिर मुतलक जात सिर्फ अल्लाह ताला की है। तो फिर इनका शिर्क करना, फिर इनका रसूलों को झुटलाना, फिर इनके वो बुतों की वो बंदगी करना, असल में क्या है? ये इनका झूठ है। एक तरफ कह रहे हैं कि हाँ सब कुछ अल्लाह ही करता है और दूसरी तरफ अपने ही ऊपर अपनी ही जिंदगी को एक झूठ बनाकर जी रहे हैं और कहते हैं, नबी को, रसूल को कहते हैं कि उस वो